अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। 9th इंग्लिश यूनिट 2 पेट्रियाटिज्म हुब्बुल वतनी, अपने वतन से मोहब्बत। ये एक ऐसा जज्बा है जिसके तहत आप अपने वतन की खिदमत करना चाहते हैं, उसका दिफा करना चाहते हैं। इसके पैरेलल इसका मुतरादिफ नेशनलिज्म है, वो भी अपने मुल्क को तरक्की देने के जज्बे का नाम है पेट्रियाटिज्म, हुब्बुल वतनी। पेट्रियाटिज्म मीन्स, हुब्बुल वतनी का मानी है लव, मोहब्बत, फार के लिए द मदरलैंड, मादर वतन, और डिवोशन, लगन, मोहब्बत शदीद टू वंस कंट्री, अपने मुल्क से। पेट्रियाटिज्म या हुब्बुल वतनी का मतलब है अपने मुल्क से शदीद मोहब्बत या लगन का होना। अब पेट्रियाट मुहब्बुल वतन लफ्ज पसंद करता है, मोहब्बत करता है हिज कंट्री, अपने वतन को, एंड इज विलिंग, और तैयार होता है टू सैक्रिफाइस, कुर्बानी दे। मुहब्बे वतन अपने वतन से मोहब्बत करता है और हमेशा तैयार होता है कुर्बानी के लिए, when, जब द नीड, जरूरत अराइजेस, पैदा होती है, और जब भी जरूरत पैदा होती है वो कुर्बानी देने के लिए विलिंग होता है, तैयार होता है। द वर्ड लफ्ज पेट्रियाट कम्स, आया है फ्रॉम से द लैटिन वर्ड, लातीनी लफ्ज पेट्रियोटा से, विच मीन्स, इसका मतलब है कंट्री मैन, साथी, मुल्क में रहने वाले या हम वतन। इट इज, ये है, कंसिडर्ड, समझा जाता, अकमंडेबल, काबिल तहसीन, पसंदीदा, क्वालिटी, खसूसियत, इसे काबिल तहसीन क्वालिटी या खसूसियत समझा जाता है। हु ऑफर्स, कौन पेश करता है, सेक्रीफाइस, कुर्बानी, फॉर द कंट्री, मुल्क के लिए, पेट्रियाट होता है ज़ाहिर। पेट्रियाटिज्म हुब्बुल वतनी गिव्स, देता है पीपल, लोगों को, द स्ट्रेंथ, कुव्वत, एंड करेज, हौसला, टू सेफ गार्ड, की हिफाजत करें, द इंटरेस्ट, मफाद, ऑफ द कंट्री, मुल्क, एंड नेशन, और कौम। पेट्रियाटिज्म मुल्क को कौम के मफाद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हौसला और कुव्वत देता है लोगों को। फॉर अ पेट्रियाट, मुहब्बुल वतन के लिए, द सॉवरेनिटी, खुद मुख्तारी, इंटेग्रिटी, वहदत, एंड ऑनर, वकार, ऑफ द कंट्री, मुल्क का, और है सुप्रीम, आला तरीन वैल्यूज, अक़दार। एक मुहब्बे वतन के लिए इक़्तिदार आला, वहदत और मुल्की वकार सबसे ज्यादा आला अक़दार हैं, ऑन विच, जिन पर, नो कंप्रोमाइज, कोई समझौता नहीं, कैन बी मेड, किया जा सकता, इन पे कोई भी समझौता नहीं किया जा सकता। पेट्रियाट्स मुहब्बे वतन रेंडर्स, देते हैं, सेक्रीफाइस, कुर्बानी, फॉर के लिए, द प्रिजर्वेशन, तहफ़्फ़ुज़, एंड प्रोटेक्शन, हिफाजत, ऑफ दीज वैल्यूज, इन अक़दार की। मुहब्बे वतन इन्हीं अक़दार की तहफ़्फ़ुज़ और हिफाजत के लिए कुर्बानी रेंडर करते हैं, देते हैं। कैदिज़म मोहम्मद अली जिन्ना वाज अ नेशन बिल्डर। कैदिज़म मोहम्मद अली जिन्ना कौम बनाने वाले, मेमार कौम थे, एंड अ ग्रेट, और एक अजीम, पेट्रियाट, मुहब्बे वतन थे। ही वांटेड, वो चाहते थे, टू प्रोटेक्ट, के तहफ़्फ़ुज़ दें, द वैल्यूज, अक़दार, कल्चर, सकाफत, एंड ट्रेडिशन, रिवायात, ऑफ द मुस्लिम्स, मुसलमानों के, ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, वो बड़े सगीर के मुसलमानों के अक़दार, सकाफत और रिवायात को तहफ़्फ़ुज़ देना चाहते थे। अब देखें, मुस्लिम का हमेशा एम कैपिटल आएगा। ही गेव, उन्होंने दिया, ये माजी की बात है, गिव, गेव, गिवन। माजी के लिए दूसरी फॉर्म आती है, ही गेव द मुस्लिम्स, उन्होंने मुसलमानों को दिया, अ सेंस, एहसास, ऑफ आइडेंटिटी, शनाख्त का एहसास दिया, बाय सिक्योरिंग, हासिल करके, अ सेपरेट, अलहदा, होमलैंड, वतन, फॉर देम, उनके लिए, उन्होंने उनके लिए एक अलहदा वतन हासिल करके मुसलमानों को एक एहसास से शनाख्त दिया। अब ये देखें, सेपरेट की स्पेलिंग SEPARAT, सेपरेट, अलहदा। हु, किसने, लीड होता है रहनुमाई करना, लेड, किसने रहनुमाई की, द मुस्लिम्स ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, किसने बरसगीर के मुसलमानों की रहनुमाई की, इन देयर स्ट्रगल, उनकी जिद्दोजहद में, फॉर अ सेपरेट होमलैंड, अलहदा वतन के लिए, किसने मुसलमानों की रहनुमाई की। ही सेड, उन्होंने फरमाया, वी, हमें, मस्ट, चाहिए, डेवलप, तरवीज देना, तरक्की देना, फरोग देना, सेंस ऑफ पेट्रियाटिज्म, हमें एक एहसास से हुब्बुल वतनी को फरोग देना चाहिए, विच गैल्वेनाइजेस, गैल्वेनाइज का मतलब होता है ऊपर से तह दे के एक कर देना, जो हमें एक कर देता है, अस ऑल, हमको, इन वन यूनाइटेड, एक मुत्तहदा एंड स्ट्रॉन्ग, मजबूत नेशन, कौम, हमें
حب الوطنی کے جذبے کو فروغ دینا چاہیے جو سبھی کو متحد کر کے ایک مضبوط قوم بنا دیتا ہے. The spirit of patriotism, جذبہ حب الوطنی میکس us ہمیں بناتا ہے اسٹے رہنا الرٹ چوکس مستعد. حب الوطنی کا جذبہ ہمیں چوکس رکھتا ہے ان دا ویک آف وقت میں فوراً غیر ملکی انویژن حملہ. بیرونی حملے کے وقت یا اس کے موقع پر حب الوطنی کا جذبہ ہمیں مستعد یا چست رکھتا ہے الرٹ رکھتا ہے. ان دا ہسٹری آف پاکستان کی تاریخ میں دیر آر مینی انسٹنسز بہت سی مثالیں ہیں when people جب لوگوں نے laid their lives اپنی جانیں قربان کی for the defense دفاع of the country ملک کی دفاع کے لیے بہت سے لوگوں نے اپنی جانیں قربان کی. پاکستان کی تاریخ میں اس کی بہت سی مثالیں ملتی ہیں. in the wars جنگیں of 1965 1971 and the کارگل وار 1965 1971 اور کارگل وار کے موقع پر میں نے کئی بریو بہادر سولجرز فوجیوں نے گیو دیئر لائفز اپنی زندگیاں دے دیں ان این اٹیمپٹ کوشش کرتے ہوئے ٹو پروٹیکٹ تحفظ کرتے ہوئے دا ہوم لینڈ وطن. 1965 1971 اور کارگل کی جنگ میں بہت سے بہادر فوجیوں نے اپنے ملک کے تحفظ کی کوشش کرتے ہوئے اپنی جانیں قربان کر دی. کیپٹن محمد سرور، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بھٹی، پائلٹ آفیسر راشد منہاس، میجر محمد اکرم، میجر شبیر شریف، سوار محمد حسین، لانس نائک محمد محفوظ. لانس نائک ایک عہدے کا نام ہے، پہلے فوجی لگتا ہے پھر لانس نائک اور پھر نائک بن جاتا ہے. کیپٹن کرنل شیر خان اینڈ حوالدار لالک جان، all ان سب نے embraced گلے لگایا مارٹرڈم شہادت کو، ان سب نے جام شہادت پیا وائل جبکہ فائٹنگ لڑتے ہوئے بریولی بہادری سے فار دیئر مدر لینڈ اپنے وطن، ان سب نے اپنے وطن کے لیے لڑتے ہوئے بہادری کے ساتھ جام شہادت نوش کیا یعنی شہید ہو گئے. embraced martyrdom. all of them یہ سبھی وار تھے awarded نوازے گئے نشان حیدر سے، ان سب کو نشان حیدر سے نوازا گیا. وہ کیا ہے؟ دا ہائیسٹ اعلیٰ ترین ملٹری فوجی ایوارڈ، یہ سب سے بلند ترین اعلیٰ ترین فوجی تمغہ ہے. گیون دیا جاتا ہے ٹو گریٹ پیٹریاٹس، ان عظیم محب وطن کو ہو لے ڈاؤن جو قربان کر دیتے ہیں دیئر لائفز اپنی زندگیوں کو فار دا کنٹری اپنے ملک کے لیے. یہ اعلیٰ ترین فوجی تمغہ ہے جو ان بہادر محب وطن لوگوں کو دیا جاتا ہے جو اپنے ملک کے لیے اپنی جانیں قربان کر دیتے ہیں. نشان حیدر یاد رکھیں صرف اسی کو دیا جاتا ہے جو اپنی جان دے دیں، زندہ لوگوں کو یہ نہیں ملتا. پیٹریاٹزم محب الوطنی دیئر فور اس لیے از ناٹ نہیں ہے جسٹ اے فیلنگ، حب الوطنی اسی لیے محض ایک جذبے کا نام نہیں ہے. اٹ از اے لائیو، یہ ایک زندہ سپرٹ جذبہ ہے. لیو ورب ہے اور لائف زندہ یہ ناؤن ہے. اٹ از اے لائف سپرٹ، یہ ایک زندہ جذبہ ہے دیٹ جو کنٹینیوسلی مسلسل انسپائرز تحریک دیتا ہے اینڈ گائیڈز رہنمائی کرتا ہے اے نیشن قوم کی. یہ ایک ایسا زندہ جذبہ ہے جو مسلسل قوم کو متحرک کرتا رہتا ہے اور رہنمائی کرتا رہتا ہے. ان دا ورڈز آف ایس ایم سکاٹ، ایک شاعر ایس ایم سکاٹ کے الفاظ میں اب مین ایک ایسا شخص ڈیوائڈ آف جو محروم ہے پیٹریٹک حب الوطنی کے سپرٹ جذبے سے، کہ ایسا شخص جو حب الوطنی کے جذبے سے عاری ہے از لائک دا ون، وہ ایسے ہے وہ جو اس کو وہ بیان کرتا ہے. بریدز سانس لیتا ہے دیئر دا مین، وہ شخص ود سول سو ڈیڈ، حالانکہ اس کی روح مردہ ہوتی ہے، کہ وہ شخص سانس تو لے رہا ہوتا ہے مگر اس کی روح بہت مردہ ہوتی ہے. who never جو نہیں to himself hath said، جس نے اپنے آپ سے کبھی نہیں کہا. یہ hath اصل میں has ہے، جیسے pride hath a fall یعنی pride has a fall، پرانی انگریزی میں یہی ہوتا تھا has. جس شخص نے کبھی اپنے آپ سے یہ نہیں کہا this is my own my native land، یہ میرا اپنا میرا مادر وطن ہے، جس نے کبھی یہ نہیں کہا وہ ایسا شخص ہے جو سانس تو لیتا ہے مگر اس کی روح مردہ ہوتی ہے.
थीम मरकजी ख्याल द यूनिट ये सबक इज अबाउट के बारे में है द स्पिरिट ऑफ पेट्रियाटिज्म ये सबक ये यूनिट हुब्बुल वतनी के जज्बे पर है इट टेल्स अबाउट द क्वालिटीज ये हमें खसूसियात के बारे में बताता है ऑफ आ पेट्रियाट एक मुहब्बुल वतन की खसूसियात बताता है एंड हाउ पेट्रियाट्स और ये भी बताता है कि किस तरह मुहब्ब वतन लोग लुक आफ्टर देखभाल करते हैं द इंटरेस्ट मफाद एंड प्रोग्रेस तरक्की ऑफ देयर कंट्री और ये भी बताता है कि मुहब्ब वतन लोग किस तरह अपने मुल्क के मफाद और तरक्की को देखते हैं यकीनी बनाते हैं डिवोशन लगन कमेंडेबल काबिल तहसीन सुप्रीम आला वैल्यू कद्र नेटिव मकामी